हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 पटिशन्स दायर हुई। समझ नहीं आ रहा कि ये पटिशन किसने फ़ाइल की हैं, क्योंकि एक पर जनरल मुशर्रफ के वकील का नाम है और दूसरे पर हुकूमत पाकिस्तान की वजारत दाखिला का नाम है। दोनों का माखज़ यही है कि साबिक़ फ़ौजी आमिर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ जो हाई ट्रीज़न या कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड करने का मुकदमा है आर्टिकल 6 का, उसका जो फ़ैसला सुनाया जाना है इस जुमेरात को, वो ना सुनाया जाए, क्योंकि इस केस के अंदर बहुत सी ऐसे सुकुम हैं जिनको दूर करना ज़रूरी है। अच्छा, क्या ये सुकुम जो हैं 3 रोज़ पहले उस केस के सुनाने से, क्योंकि ये ऑलरेडी लास्ट वीक जो है स्पेशल कोर्ट जो कि जिसने 4 साल ये केस सुना, उसने ये केस जो है इसका फ़ैसला गुज़िश्ता हफ्ते महफूज किया था और ये कहा था कि 28 इस माह की 28 तारीख को ये फ़ैसला सुनाया जाएगा। जो हुकूमत ने फ़ाइल की है पिटीशन, उसमें ये कहा है कि जनाब हमें तो सब चीज़ पर एतराज़ है। इसके ट्रायल पर बुनियादी एतराज़ उनका ये है कि इसकी प्रोसिक्यूशन टीम के जो सरबराह थे अकरम शेख, जो कि गुज़िश्ता हुकूमत ने जिनको अपॉइंट किया था, जिन्होंने जनरल परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ केस बनाया था, वो उस हुकूमत के जाते ही मुस्ताफ़ी हो गए थे। तो क्योंकि उनके बाद जो है वो प्रोसिक्यूशन टीम वो बिना किसी हेड के काम कर रही थी, लिहाजा प्रोसिक्यूशन टीम को भी सस्पेंड को हटा लिया गया था, विड्रॉ कर लिया गया था। ये भी गुज़िश्ता हफ्ते हुआ जब अदालत ने लेकिन उस वक्त तक कहा क्योंकि सारी चीज़ें मुकम्मल हो चुकी हैं, लिहाजा इसका फ़ैसला महफूज किया जाता है, जो कि इस माह की 28 तारीख को सुनाया जाएगा। जो मज़े की चीज़ें हैं इस पटिशन में, बड़ी मज़े की चीज़ें, उन्होंने कहा कि ये जो पहले के नवाज़ शरीफ साहब ने कैबिनेट से मुशावरत नहीं की, ख़ुद लिख दिया, वो सारा कुछ। अब जो इसके और ये है कि जनाब जो बाकी लोगों ने जब इमरजेंसी लगाई थी जनरल मुशर्रफ ने 2007 में, जिसकी बुनियाद पर ये मुकदमा बना के उन्होंने आइन को मुअत्तल किया और जजों को उन्होंने क़ैद किया, तो उस बारे में जो एक बड़े मज़े का इसमें नुक्ता नंबर 10 है जो कि सब ही बयान कर रहे हैं। उसमें ये लिखा है कि जैसे ही प्रोसिक्यूशन टीम के हेड छोड़ कर गए तो उन्हें लेटर मौसूल हुआ, यानी इंटीरियर मिनिस्ट्री को, किससे? फ्रॉम दी एक्यूज, यानी जनरल मुशर्रफ से, अच्छा, और दीगर काबिल एतबार सोर्सेज के थ्रू ये ज़राए करके टिकट चलाएंगे कि ये जो ये तो अकरम शेख के जाने के बाद तो प्रोसिक्यूशन टीम में कोई दम ही नहीं रहा। मतलब आप ये देखिए, एक्यूज कह रहा है कि उसमें दम नहीं रहा। सर ये तो इस तरह की प्रोसिक्यूशन, ये क्या प्रोसिक्यूशन? ये कोई ट्रायल है, तकड़ी प्रोसिक्यूशन कराओ भाई। अच्छी बात कहीं से भी आए तो उसे ले लेना चाहिए, भले मुल्जिम की तरफ से ही आए। उसके बाद से मुशर्रफ साहब के जो वकला की टीम है, उसने कदी इंज तो कदी ओंज कि आपको इख्तियार है नहीं है, राग दरबारी, उसमें राग देश, राग तराना मिला मिलू के जो है वो। मजे की बात यह है कि मुशर्रफ साहब के उस वक्त के लॉयर आज के लॉ मिनिस्टर हैं, हाँ। दूसरे लॉयर आज के अटॉर्नी जनरल हैं, और तीसरे लॉयर हैं जिनको अब जो ये साबका लॉयर ने बेसिकली फाइल किए कि जिनको स्पेशल कोर्ट पहले ही रद्द कर चुकी है कि आपके पास रिचर्ड निक्सन था ना अमेरिकन प्रेसिडेंट, उसके बारे में मूवी बनी थी ऑल द प्रेसिडेंट्स मैन। हाँ, वो मेरा ख्याल है उसकी हम एक लोकल। अच्छा, लेकिन इस अदालत का एक बड़ा फायदा हुआ कि पिछले 6 साल के दौरान जो 3 जजेस थे वो सारे के सारे एलिवेट होके सुप्रीम कोर्ट में चले गए, और ये चौथे जज थे। अच्छा, ये खुद जो है पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वक़ार अहमद सेठ। तो अब जाहिर है कि मुझे नहीं पता इनकी रिटायरमेंट करीब तो नहीं। अच्छा, अभी नहीं, तो ये भी हो अच्छा, जाएगी। इसमें भी इंटरेस्टिंग बात ये है कि जैसे आप अभी बोल रहे थे ना कि वही लॉयर हैं, अब वो लॉ मिनिस्टर हैं, पिटिशंस भी दोनों जो हैं जो मतलब उनके आइडेंटिकल है, तो मतलब कम से कम मुझे इस बात की खुशी है कोई तो 2 लोग एक पेज पर हैं। अच्छा, कोई तो 2 लोग एक पेज पर है। मुझे खान साहब की मैं एक सुनाना चाहता हूँ कि जब इमरजेंसी लगी थी, खान साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है इमरान खान, उनकी उस वक्त डिमांड क्या थी ये सुन लीजिए। उन्होंने शाहिद मसूद के प्रोग्राम जो उस वक्त जियो पे होते थे उनसे गुफ्तगू मेरे मुताबिक क्या कहा था। ये बताइए, इमरान के कैसे हालात हैं इस वक्त, आप तक क्या इतलात, क्या खबरें पहुंच रही हैं? देखिए, ये जनरल मुशर्रफ ने हाई ट्रीजन कमिट किया है, तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने पहले तो इन्होंने इमरजेंसी लगाई जो सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन की, उसके बाद इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजेस को फौज भिजवा के बाहर निकाल दिया,
اور इसको तो सीधा सीधा इनके ऊपर आर्टिकल 6 लागू होता है जिसकी फांसी की सजा है। आप 12 साल पुरानी वीडियो लगा रहे हैं और आप ये दिखाना चाह रहे हैं कि सर इस पे यू टर्न करिए। आजकल बॉस 12 दिन में होती है ना, और 12 सालों में तो यार बंदा कितने चक्कर काट सकता है यार। अच्छा, गलत बात। आज लेकिन मुझे ये जो लीगल पॉइंट्स तो हम आपने थोड़े पढ़े, मगर जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब, वो क्योंकि मुशर्रफ के साथी भी रहे थे, तो आज उन्होंने खासी खुली बातें की हमारी साथी महर बुखारी के साथ। न्यूज़ आई में आपने भी सुना होगा, उसका एक टुकड़ा मुशर्रफ के केस के हवाले से मुझे इंटरेस्टिंग लगा, तो सुनिए उन्होंने क्या कहा महर को। The man should, he was sent out by whom? वो फिजिटिव तो नहीं है, नस के तो नहीं गया। किसने भेजा था बाय द वे? नून लीग ने, अदालतों ने? अदालतों ने भी कहा और उन्होंने भी कहा। उन्होंने कहा कि ECL पर नाम नहीं है, चौधरी निसार साहब ने कहा। वो आप लोगों का केस है ना, मियां नवाज शरीफ वाला। तो मेरी बात सुने ना जी, वो केस हुआ तो वो चले गए बाहर। अभी आप आज उसकी फोटो देख लें। मगर सर आप कहते हैं कि नवाज शरीफ को, एक सेकंड सर, अगर आप कहते हैं कि 4 महीने बाद, हफ्ते बाद वो ना आया तो जो करना होगा करेंगे, चाहे इंटरपोल को इन्वॉल्व कर उनको लेकर आएंगे, मगर आप एक आइन शिकन के बारे में ये नहीं कह रहे। नहीं, आइन शिकन बार अदालत ब्ला थक गई है 5 सालों में। तो भाई नहीं आ सकता ना, वो बीमार है ना, उसका वकील जाता है। तो मियां साहब भी कल कहे मैं बीमार हूं, मैं नहीं आ सकता। तो ठीक है, बोर्ड बना लें, उसको जाके देखा है। ठीक है, यू नो, लेट अस से अगर मियां साहब भी ये कहते हैं, उन्होंने तो कोर्ट ने खुद लिख दिया है कि if he says that he is not feeling पंजाब हुकूमत से राब्ता करें। पंजाब हुकूमत से राब्ता नहीं, the man can go and see him, the person will be nominated, उधर जो जाके सी हुकूमत का बंदा हाई कमीशन से। बिल्कुल। हाँ, 28 को देखे ना, उनको सुना नहीं गया, उनको प्रोसिक्यूटर। तो एक सिविलियन प्राइम मिनिस्टर पे इतना शक और एक फौजी के ऊपर इतना भी इधर आपने तो आज तक बंदा नहीं भेजा उनकी सेहत खुद देखने के लिए, रिपोर्ट्स नहीं मंगवाई, उनका वकील कहता है आप मान जाते हैं। अभी कहे उनको भेज दे, जाए देखे। सर आप इंटीरियर मिनिस्टर है ना, I'll facilitate it। आप भेजेंगे बंदा चेक कराने मुशर्रफ साहब को? मैं ले जाऊंगा, उसको साथ ले जाऊंगा। कब? जब ये कहेंगे, अदालतें जब कहेंगे। अदालतों नहीं कहना है ना, मैं तो नहीं कर सकता। आपने ये भी ऑन रिकॉर्ड कहा कि 300-400 बंदा और है, फिर उसको अगर करना है तो इन सारों को एडिंग और बेटिंग के अंदर करो। इनमें से 12 लोग तो आप लोगों की काबीना और इस हुकूमत के हिस्सा हैं। 12 लोग जो मुशर्रफ साहब काम, इंक्लूडिंग 12 नहीं, सारे थे। चलो मैं कहती बड़ा नुमाया बड़े वाले। उस वक्त इशू ये था कि जिस वक्त ये सारा कुछ हुआ था, आई थिंक देयर इज ओनली वन मैन शुजात हु सेड के इसके साथ मेरा भी करो, बिल्कुल मेरा भी करो, रिस्पेक्ट फॉर हिम फॉर दैट। मैं तो ये कह रहा हूँ कि विदाउट गोइंग इनटू दैट डिटेल कि किसको डालना चाहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा गलतियां हुई है इस केस में, ठीक है ना जी। तो कैबिनेट की अप्रूवल नहीं है इस केस की, इनकी अपनी कैबिनेट की अप्रूवल नहीं है। किसकी कैबिनेट की? नवाज शरीफ, PMLN की। हाँ। क्या आर्टिकल 6 को परसू करें? आर्टिकल 6 को परसू करें, ये तो उन्होंने सुबह उठे दोनों का कर दो। हाँ, वो अलग बात है कि वो मियां साहब का एक तरीका था, मेरा मतलब और उन्हें फिर किया परसू। वो भी गलत था ना, ECL पे भी रखा। इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि अगर लॉ अपना कोर्स ले, प्रॉपरली किसी को ट्राई करे या कोई करे, I am sure the people will reconcile। आपने इमरान खान साहब को ये कहा है कि बेहतर है कि इसको अवॉइड ही करें इस केस को? मैंने कहा अगर मेरे से वो पूछेंगे तो मैं उनको कहूँगा कि सर योर प्लेट इज फुल। वो जो किसने कहा था अभी, 2 पाकिस्तान, एक नहीं 2 पाकिस्तान, नहीं 2 नहीं 1 पाकिस्तान। गरीब के लिए अलग कानून, अमीर के लिए अलग कानून, नूरी के लिए अलग कानून, नारी के लिए अलग कानून, खाकी के लिए अलग कानून, सफेद के लिए अलग कानून, मैले के लिए अलग कानून, उजले के लिए अलग कानून। ये बताओ कि इस वक्त इंसाफ का डंका बज रहा है, डंका पिट रहा है या डंकी पिट रहा है? ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, तो मैं कहूंगा डी ऑल ऑफ द अबव। ऑल क्या सही बात है, बिल्कुल। अच्छा, वो उन्होंने ना सिर्फ ये कहा बल्कि ये मशवरा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा को भी दिया, तो वो भी हमने तो अब टुकड़ा काट के रखा, तो सुनवाने दें तो सुना दें भाई। इमरान खान ने पिछले हफ्ते क्या कहा? मैं आज हमारे बड़े ज़हीन चीफ जस्टिस है, मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूं, चीफ जस्टिस खोसा की, और आने वाले चीफ जस्टिस गुलजार, उन दोनों से मैं आज कहना चाहता हूं कि हमारे मुल्क को आजाद करें इंसाफ देके। ये जो परसेप्शन बनी हुई है पाकिस्तान में कि ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा, मैं दोनों अजीम जजेस, एक मौजूदा चीफ जस्टिस और एक आने वाले चीफ जस्टिस है, मैं आज अपनी कौम की तरफ से आपको कहता हूं कि इसको परसेप्शन को ठीक करें, अपने कानून को, हमारा कानून ऐसा हो
کہ کمزور سے کمزور آدمی بھی جب طاقتور کے سامنے کھڑا ہو تو اس کو اعتماد ہو کہ انصاف ملے گا. اچھا عظیم جج صاحب کا دل کو بہلانے کے لیے غالب کے عظیم جج ہمارا لیڈر کیسا ہو، عمران خان جیسا. بالکل عظیم جج صاحب کو جنہوں نے ایڈریس کیا تھا انہوں نے اس کا جواب بھی دیا جسٹس آصف سعید کوسا نے. ایک بار پھر سن لیجیے. طاقتوروں کا تانا یہ ہمیں نہ دیں. ہمارے سامنے کوئی طاقتور نہیں ہے، ہمارے سامنے طاقتور صرف قانون ہے. جس پرٹیکولر کیس کا حوالہ وزیر اعظم صاحب محترم نے دیا، میں اس پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن ان کو پتہ ہوگا کہ اس کے کسی کے باہر جانے کی اجازت خود انہوں نے دی تھی. یہ موڈیلٹیز کے اوپر جو ہائی کورٹ میں بحث تھی، تو ذرا احتیاط کیے رہے. ہمیں مثالیں دی جاتی ہیں پہلے کی، 2009 سے پہلے کی عدلیہ سے ہمارا کمپیریزن نہ کریں. یہ 2009 ایک ایسا سال تھا جس کے بعد عدلیہ مختلف ہے، آزاد ہے. کچھ کہتے ہیں فیئر لیسلی، کوئی کہتے ہیں مادر پدر آزاد. نہیں، ہم صرف اور صرف قانون کے ماتحت فیصلہ کریں گے. ہمارے لیے نہ کوئی بڑا ہے، نہ کوئی چھوٹا ہے، نہ کوئی طاقتور ہے. آپ کو یاد نہیں ہے کہ ایک پرائم منسٹر کو ہم نے کنوکٹ کیا، ایک اور پرائم منسٹر کو ہم نے ڈسکوالیفائی کیا، ایک چیف آف آرمی سٹاف اور وہ صاحب وہ ان کا مقدمہ کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے. تو یہ آپ کو مثالیں آپ کے سامنے نہیں ہیں کہ ہمارے سامنے صرف قانون طاقتور ہے، کوئی انسان طاقتور نہیں ہے. مقدمے کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے. کیا بہتر نہ ہوتا کہ فیصلہ آ جاتا، جو آپ نے چیلنج کرنا تھا آپ اپیل میں چلے جاتے؟ یہ بیچ میں ایک سپیڈ بریکر لانا 3 دن پہلے. شک کیوں ہوا کہ فیصلہ جو ہے ان کے حق میں بھی آ سکتا تھا، کچھ بھی کہ جی مشرف صاحب جو ہے بری ہو گئے، ان پہ لاگو نہیں ہوتا آرٹیکل 6. 2 درجن پاکستان. یہ روکنے کا چکر کیا تھا؟ یا کیا یہ مشرف صاحب کو مزید کڑی کوئی سزا دلوانا چاہتے تھے؟ آرٹیکل 6 میں ویسے ہی میکسیمم سزا موجود ہے، ٹھیک ہے، تو کیوں ایسا تھا؟ دوسری بات یہ ہے کہ وزارت داخلہ کو جو لکونے نظر آ رہے ہیں آج کی درخواست میں، چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ آنے والا ہے. کتنا فرق ہے. اچھا ایک انٹرسٹنگ بات اس میں یہ بھی ہے کہ اگین جتنی میری سمجھ ہے کہ جتنے بھی یہ جو لکونے اور آبجیکشنز اٹھائے گئے ہیں یہ پہلے سے طے شدہ ہیں، باتیں ہو گئی ہیں، لیکن 5 سال بحث ہو چکی ہے. بالکل. اچھا اس میں کیا بحث ہوئی ہے ایگزیکٹلی، کون سے لکونے پہلے سے ہی فل ہوئے ہیں؟ میرا خیال ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب بتائیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور ہم بات کر رہے ہیں جنرل مشرف کے فیصلے کی، جو کہ اس جمعرات کو آنا تھا، مگر آج حکومت پاکستان نے اور جنرل مشرف کے وکیل نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشنز دائر کی ہیں کہ اس فیصلے کی اناؤنسمنٹ کو روکا جائے. اور یہ پٹیشنز جو ہیں ہیئرنگ کے لیے بھی ارجنٹلی کل ٹیک اپ بھی ہو رہی ہیں. استغاثہ اور دفاع ایک پیج پہ. ہاں ایک پیج پر، کوئی تو سب ہی ایک پیج پر ہیں. تو ہمارے ساتھ ایک پیج پر ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب، ملک کے نامور وکیل بھی ہیں اور کافی گہری نظر ہے. سلمان بیک گراؤنڈ میں پیجز ہی پیجز ہیں. ہاں پیجز ہی PLDs ہیں بالکل، اور ہونی بھی چاہیے کسی بھی لائر کے پاس. سلمان یہ آپ نے پٹیشن دیکھی، اس میں خاصی ایسی چیزیں ہیں جو پہلے جن پہ بات ہو چکی ہے یا اس ٹرائل میں کور ہو چکی ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ایسی کوئی نظیر ہے کہ فیصلہ محفوظ ہونے سے پہلے 3 دن پہلے ایک پٹیشن فائل کر دی جائے کہ جناب اس میں اتنے لیگل لیکوناز ہیں اور یہ اناؤنسمنٹ روکی جائے؟ دیکھیے نظیر کا نہ ہونا کوئی وہ ایسی بات نہیں ہے کہ معاملہ آگے نہیں بڑھ سکتا. ہو سکتا ہے ایسی نظیر تو نہ ملے کہ عدالت کو روکنے کی درخواست کی جائے حکومت کی طرف سے. حکومت کا کام تو مقدمے کو چلانا ہوتا ہے، حکومت اس میں کمپلیننٹ ہے، استغاثہ حکومت کا ہے. اب حکومت ہی کہہ رہی ہے کہ ہمیں اپنے اوپر اعتبار نہیں ہے، اپنے وکلاء پر اعتبار نہیں ہے، لہٰذا یہ مقدمہ آگے نہ چلے. لیکن اس سے بڑھ کر بات ہے اس پٹیشن میں. صرف یہ جو حکومتی ٹیم تھی استغاثے کی یا پروسیکیوشن کی، اس کی حد تک بات نہیں کی گئی. یہاں تو یہ کہہ دیا گیا کہ یہ جو ٹرائیبیونل قائم ہوا تھا اس کا قیام ہی غیر قانونی ہے، کیونکہ معاملہ جو ہے وہ کیبنٹ میں نہیں گیا تھا اور وزیر اعظم صاحب نے خود نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، یا اس کے سامنے جو درخواست دائر کی گئی، جو کمپلینٹ دائر کی گئی، وہ بھی غیر قانونی ہے کیونکہ معاملہ کیبنٹ میں نہیں گیا. اب یہ معاملہ جو ہے کیا ہے، اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے.
ہوا یوں کہ 2016 میں اکتوبر 2016 میں ایک فیصلہ آیا سپریم کورٹ کا، مصطفیٰ امپیکس اس کو ہم کہتے ہیں، جس میں یہ کہا گیا کہ اگر کسی بھی قانون میں کوئی عمل حکومت پاکستان نے کرنا ہے تو وہ عمل جو ہے پورے کیبنٹ کی رضامندی سے ہوگا، یعنی کہ معاملے کو کیبنٹ میں پیش کیا جائے گا، صرف متعلقہ وزارت یا وزیر اعظم صاحب خود فیصلہ نہیں کر سکیں گے۔ اس کے بعد سے بات یوں ہی چل رہی ہے کہ جس قانون میں فیصلہ حکومت نے کرنا ہوتا ہے اس معاملے کو کیبنٹ میں رکھا جاتا ہے، لیکن معاملہ اس سے زیادہ گمبھیر ہے۔ ہوا پھر یوں کہ 2016 سے پہلے جتنے بھی قوانین کے تحت جتنے بھی فیصلے کیے گئے اس وقت روایت یہی تھی، اور بلکہ رولز آف بزنس جو ہیں وفاقی حکومت کے وہ یہ تھے کہ متعلقہ جو وزارتیں ہیں یا وزیر اعظم صاحب خود وہ فیصلے کر سکتے ہیں وفاقی حکومت کی جگہ، یا وفاقی حکومت ان کو سمجھا جائے گا۔ اب تمام اس سے پہلے کے جو فیصلے ہیں 2016 سے پہلے کے، کیا ان کو اب کالعدم سمجھا جائے؟ بالکل، اگر ایسا ہوگا تو تمام حکومت پاکستان کا جو ہے وہ منہدم ہو جائے گا۔ بے شمار لاتعداد سرکولرز ہیں، ڈائریکٹیوز ہیں، رولز ہیں، فیصلے ہیں وزرائے اعظم کے، مختلف وزرائے اعظم کے، مختلف وزارتوں کے، تو وہ تمام کے تمام آنن فانن کالعدم تو نہیں ہو گئے تھے۔ یہ معاملہ پھر 2016 کے بعد دوبارہ سپریم کورٹ میں گیا، اور 2018 میں سپریم کورٹ نے وضاحت کی کہ جو ہمارا 2016 کا فیصلہ ہے اس کا اطلاق اکتوبر 2016 کے بعد ہوگا۔ اس سے پہلے جو فیصلے ہو گئے اس وقت کے رولز آف بزنس، اور رولز آف بزنس آئین کے تحت بنتے ہیں کہ وفاقی حکومت یا صوبائی حکومت اپنا کام کیسے کرے گی، جو فیصلے وفاقی حکومت نے کرنے ہیں وہ فیصلے کون کرے گا۔ اور رولز آف بزنس میں یہ گنجائش تھی کہ وزارتیں فیصلے کر سکتی ہیں، پورے کیبنٹ کو فیصلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یا وزیر اعظم صاحب بھی فیصلے کر سکتے ہیں۔ لہٰذا سپریم کورٹ نے وضاحت کر دی کہ یہ معاملہ جو ہے اکتوبر 2016 کے بعد کا ہے، اس سے پہلے کے تمام فیصلے جو ہیں وہ قائم رہیں گے۔ اب یہاں جو معاملہ تھا یہ مقدمہ 2013 میں قائم ہوا۔ اب 2013 کے معاملات پہ سپریم کورٹ کی 2016 کی ججمنٹ کا اطلاق جو ہے وہ بالکل معنی نہیں رکھتا، اور یہ جو اس میں مقصد ہے وہ واضح ہے، وہ عیاں ہے۔ ایک تو یہ بات ہو گئی، یہ بات مجھے نہیں پتا کہ اس ٹرائیبیونل کے سامنے پہلے کبھی اٹھائی گئی تھی یا نہیں اٹھائی گئی تھی، یہ ایک نئی بات ہے جو اٹھائی گئی ہے، اور اس کا فیصلہ ظاہر ہے اب اسلام آباد ہائی کورٹ کرے گا جہاں پٹیشن دائر کی گئی ہے۔ دوسرا معاملہ جو اس پٹیشن میں آتا ہے وہ آتا ہے اکمپلسز، یعنی کہ جو سہولت کار تھے یا جو مشرف صاحب کے ساتھ آئین کی اگر روگردانی ہوئی، آئین کو اگر معطل کیا گیا، اس میں جو ان کے شریک کار تھے ان کے حوالے سے ہے کہ ان کے خلاف چونکہ مقدمہ قائم نہیں ہوا لہٰذا اس مقدمے کو نہیں چلنا چاہیے۔ یہ معاملہ ٹرائیبیونل کے سامنے پیش ہو چکا ہے۔ یہ دفاع میں مشرف صاحب کی طرف سے ان کی جو لیگل ٹیم تھی، جو اب ان کی لیگل ٹیم بظاہر نہیں ہے لیکن اس کی طرف سے یہ اعتراضات اٹھائے گئے تھے 2013 میں 14 میں، اور فیصلہ ہو گیا تھا کہ یہ کوئی ضروری نہیں تھا کہ تمام جو ایڈرز ابیٹرز ہیں، جو ان کے شرکائے جرم ہیں یا ممد تھے، ان سب کو بھی عدالت کے سامنے لایا جائے، صرف ان کے اکیلے کے خلاف مقدمہ چل سکتا ہے۔ یہ بات تو ہو چکی ہے۔ ایک تیسری بات جو آج کی گئی وہ کی گئی سلمان، ایک چھوٹا سا ہمیں سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، اس کے بعد ہی ہم اس ڈسکشن کو کنٹینیو تیسری بات ایک وقفہ لے لیجیے۔ ویلکم بیک، اور ہم بات کر رہے ہیں حکومت کی اس پٹیشن کی جس کا مقصد یہ ہے کہ جنرل مشرف کے آئین شکنی کے جو مقدمہ ہے اس کی سماعت مکمل ہو چکی ہے، اور اس کا فیصلہ جمعرات کو آئے گا، اس کے فیصلے کو روکنے کی استدعا کی گئی ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب کے ساتھ۔ سلمان صاحب، تیسرے نقطے پہ ہم تھے تو آپ فرمائیے۔ جی، باقی جو تیسرا معاملہ اس میں بڑا ہے درخواست میں حکومت کی، وہ یہی ہے کہ جو لیگل ٹیم تھی، جو وکلاء تھے حکومت کی طرف سے جو پیش ہو رہے تھے، کہ ان کو فارغ کر دیا گیا تھا 24 اکتوبر سے پہلے 23 اکتوبر کو۔ وہ 24 اکتوبر کو کیوں عدالت میں پیش ہوئے، اور جو انہوں نے بظاہر تحریری اپنی بحث عدالت میں جمع کرائی، اس کے حوالے سے اعتراض کیا گیا ہے کہ وہ برخاست ہونے کے بعد یا ہٹائے جانے کے بعد تحریری بحث عدالت میں پیش نہیں کر سکتے تھے۔ تو یہ معاملہ اب عدالت دیکھے گی کہ کیا انہوں نے وہ تحریری بحث 23 اکتوبر سے پہلے جمع کرائی تھی۔ بظاہر
جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ وہ بحث پہلے ریٹن آرگومنٹس جمع کرا دیے گئے تھے، لیکن اگر ایسا نہیں ہے، اگر انہوں نے وہ تحریری اپنے دلائل جو ہیں اپنی تعیناتی کے اختتام کے بعد جمع کرائے ہیں تو پھر معاملہ برعکس ہوگا، کچھ اور ہوگا۔ تو یہ معاملہ ہے جو اب عدالت نے دیکھنا ہے کہ کیا ضروری تھا کہ مشرف صاحب کو مزید وقت دیا جاتا، کیا ضروری تھا کہ حکومت کو مزید وقت دیا جاتا، اگر وہ آخری دن جس دن حتمی بحث کے لیے معاملہ عدالت کے سامنے تھا وہ اپنے وکلاء کو برخاست کر دیتے ہیں اور درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں نئے وکلاء مقرر کرنے کا وقت دیا جائے اور ایک غیر معینہ قسم کا وقت دیا جائے، تو کیا عدالت پر یہ واجب تھا کہ وہ اس درخواست کو قبول کرتی، یا کیا عدالت آگے بڑھ کر فیصلے کے لیے تاریخ مقرر کر سکتی تھی؟ تو یہ معاملات ہیں جن کا فیصلہ اب اسلام آباد سپریم کورٹ ہائی کورٹ کو کرنا ہے۔ اس میں جو پوائنٹ نمبر 10 ہے جس میں کہا گیا ہے کہ پروسیکیوشن کے ہیڈ نے جب اکرم شیخ صاحب چھوڑ کے گئے اور وہ غالباً جولائی میں انہوں نے چھوڑ دیا تھا، جس کے بعد ظاہر نئی حکومت آ گئی، انہوں نے کہا کہ پٹیشنر یعنی کہ جو انٹیریئر منسٹری ہے اس کو ایکیوز کی یعنی جنرل مشرف کی طرف سے لیٹر ملے جس میں یہ کہا گیا کہ جی باقی کی جو پروسیکیوشن اب ٹیم بچی ہے اس میں تو کوئی سپارک رہا نہیں ہے، تو لہٰذا وہ جو ہے اس کو ریکنسیڈر کیا جائے اور یا بہت سا ایویڈنس ملزم جو ہے وہ استغاثے کو کیوں کیسے ڈائریکٹ کر سکتا ہے؟ کیا وہ ڈائریکٹ کر سکتا ہے؟ ظاہر ہے کہ نہیں کر سکتا، اور ظاہر ہے کہ یہ تمام معاملات جو ہیں آپ بھی سمجھتے ہیں، میں بھی سمجھتا ہوں، دیکھنے والے بھی سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی عام معاملات تو نہیں ہو رہے، یہاں جو کہا جا رہا ہے وہ تو مقصد نہیں ہے بظاہر۔ اب یہ سب معاملہ میں سمجھتا ہوں ایک افسوس کی بات ہے کہ اس طرح کھل کر ہمارے سامنے آ گیا، بات کچھ ڈھکی چھپی رہے تو پھر بھرم رہتا ہے، اور جب ہر بھرم کو ختم کر دیا جائے تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جو بے یقینی کی فضا ہے وہ کسی صورت اچھی نہیں ہے، اس پر کوئی شاعری کی جائے، افسانہ لکھا جائے، یہی ہو، قانون اور جو متانت کی گفتگو ہے وہ بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ سلمان اکرم راہی صاحب، آپ نے ابھی جو فرمایا کہ حجاب سارے اٹھا دیے گئے، تکلف سارے ختم کر دیے گئے، ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اس عدالت کے فیصلے کو ہونے دیتے اور اس کے بعد جو اپیل کے فورم ہیں ان کو یوٹیلائز کرتے، جیسا کہ ہر مقدمے میں طریقہ ہوتا ہے، تو اس طرف کیوں نہیں توجہ گئی وزارت داخلہ کی یا استغاثہ کی؟ دیکھیں وہ تو ایسے بعد کی بات ہے نا، اگر ان کی درخواست منظور نہیں ہوتی اور فیصلہ آ جاتا ہے تو اس کے بعد ظاہر ہے وہ تو مرحلہ آئے گا، وہ آپشن تو موجود رہے گا اپیل کرنے کا، تو میرا خیال ہے وہ کسی بھی آپشن کو چھوڑنا نہیں چاہتے۔ ٹھیک ہے، چلیں، ہاں صحیح بات ہے، بہت شکریہ سلمان، نے بڑی تفصیل سے بتایا۔ تو جناب یہ سلسلہ ہے، اب ظاہر ہے کل اسلام آباد ہائی کورٹ اس کی اپیل کی سماعت بھی، بڑی اچھی انہوں نے بات کی کہ عدالت خود ہی فیصلہ کر لے گی کہ بھئی یہ روڈ بلاک جس کی طرف حکومت اشارہ کر رہی ہے وہ صحیح بھی ہے یا نہیں ہے۔ اچھا صرف اس کا نہیں ہے کہ اس عدالت پہ اعتراض ہے حکومت کو یا ریاست کو، چیف الیکشن کمشنر پہ بھی اعتماد نہیں رہا، یہ بھی ایک مسئلہ۔ وزیر اعظم کی طرف سے جو فردوس عاشق امان نے جو بریف کیا کہ جی یہ جو فارن فنڈنگ کیس چل رہا ہے، تو اب یہ بات بھی آ گئی کہ سانو چیف الیکشن کمشنر، حالانکہ یہ وہی چیف الیکشن کمشنر ہیں جنہوں نے 25 جولائی 2018 کو انتخابات کروائے تھے۔ ٹھیک، وقفہ لے لیں۔ ویلکم بیک، اور اب ایک تھوڑے سے مختلف موضوع کی طرف چلتے ہیں۔ کرتارپور کوریڈور پروجیکٹ اللہ کا شکر ہے بہت ہی کامیاب رہا تھا، ہزاروں سکھ یاتری آئے، بہت کیا کہتے ہیں جیسے انجوائے کیا اور واپس چلے گئے، اور آئی تھنک جنرلی ایک بہت ہی فیوریبل امپریشن ان کا تھا، حالانکہ بہت بیچ میں رکاوٹیں لگانے کی بھی کوشش کی لیکن وہ سب ناکام رہیں۔ اچھا، ڈپلومیٹکلی بالکل ایک بہت اچھی بات ہے، پاکستان کی امیج کے لیے بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن پریکٹیکلی اسپیکنگ اس سے ایک اور بہت مزیدار ایک پہلو کھولتا ہے اور وہ ہے ریلیجس ٹورزم کا، کیونکہ نہ وہ کرتارپور سے شروع ہوئی ہے نہ ہی وہ کرتارپور پر ختم ہو جاتی ہے۔ حال میں ہی جنوبی کوریا سے ایک وفد آیا ہے 30 بدھسٹ منکس کا، جن کے لیڈر جو تھے وہ ہیں وون ہینگ صاحب،
जो बुद्धिज्म के जो जोगीय ऑर्डर है, जो साउथ कोरिया में सबसे बड़ा उनका जो फिरका आई सपोज कहना चाहेंगे, उनके सदर हैं। तो वो तकरीबन 20 साल बाद पाकिस्तान आए हैं, और पाकिस्तान में जाहिर है वो सबसे पहले कहाँ गए, टैक्सीला, क्योंकि टैक्सीला आपको पता है एक बहुत ही बड़ा बुद्धिस्ट सिविलाइजेशन का इस खित्ते में मरकज था। बुद्धिज्म की यहाँ पे बहुत एक पुरानी तारीख है, हज़ारों साल पुरानी है, क्योंकि तकरीबन मेरे ख्याल 2500 साल पहले जब ये खित्ता अशोका मौर्य की रियासत का एक हिस्सा था, और अशोका मौर्य आपको पता है एक हिंदू बादशाह था, फिर बाद में वो बुद्धिस्ट हो गए, तो उन्होंने बहुत फ़रोग़ दिया बुद्धिज़्म को। तो टैक्सीला उस वक्त भी एक यूनिवर्सिटी थी और एक बहुत बड़ा सेंटर ऑफ लर्निंग था बुद्धिज़्म के लिए। अच्छा, यहाँ पर आए वोन्यांग साहब, तो उनको अब्दुल नासिर खान जो क्यूरेटर हैं टैक्सीला म्यूज़ियम के, उन्होंने उनको वहाँ पे घुमाया भी सही, वहाँ पर उन्होंने अपनी पूजा भी की धर्माजिका पे, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये पहला इस तरह का तबादला नहीं है बिटवीन साउथ कोरिया एंड पाकिस्तान, क्योंकि गंदारा आर्ट एंड कल्चर एसोसिएशन है, उनकी जनरल सेक्रेटरी कोरियन है डॉक्टर पार्क क्यू सून। 2017 में उन्होंने इसी तरह के एक प्रोजेक्ट किया था कि यहाँ पाकिस्तान से तकरीबन 40 बुद्ध के जो स्टैचूज़ हैं, मुजस्मे हैं, वो पेशावर म्यूज़ियम से कोरिया गए, पूरे कोरिया में उनका टूर हुआ, और फिर एक वफ्त यहाँ पाकिस्तान भी आया। अच्छा, मैं पढ़ रहा था एक ऑनलाइन मैगज़ीन है बुधा वीकली, ठीक है, और उसमें एक पूरा कोई 20 पेज का एक आर्टिकल है कि पाकिस्तान में बुद्धिस्ट रिलीजियस टूरिज्म का कितना पोटेंशियल है। आप सिर्फ इतना देखें कि आपके पड़ोसी मुल्क चीन में तकरीबन 244 मिलियन बुद्धिस्ट हैं। यूजुअली होता क्या है कि सारे जो बुद्धिस्ट टूरिस्ट हैं, बी दे फ्रॉम कोरिया या थाईलैंड या जापान या चीन, उनका रुख होता है भारत की तरफ, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप टैक्सीला की तो मैंने बात की, पूरी जो गंधारा सिविलाइजेशन थी, अगर आप स्वात की साइड पर देखें, या अगर आप गिलगित बल्तिस्तान और पेशावर की तरफ भी देखें, तो मजबूत जड़ें यहाँ, इवन मोहिंजो-दड़ो में, मोहिंजो-दड़ो तो चलो सारा खित्ता ही बुद्धिस्ट था, सारा खित्ता ही बुद्धिस्ट था। अच्छा, पेशावर का भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि वो एक सिल्क रोड्स के क्रॉस रोड्स पर था, तो वेस्ट से ग्रीक इन्फ्लुएंस आती थी और ईस्ट से बुद्धिस्ट इन्फ्लुएंस आती थी। टैक्सीला में भी तकरीबन एक ऐसा ही था। गिलगित बल्तिस्तान में तकरीबन 7वीं सदी 700 AD में बुद्धिज़्म ज़्यादा आई, वहाँ से बढ़ती गई, फिर और ये तकरीबन 1500s तक मेन रिलीजन वहाँ पर बुद्धिज़्म ही था, और फिर इस्लाम का वहाँ पर एक दबाव आया और ज़्यादातर लोग मुसलमान बन गए। अच्छा, इसी साल, और ये भी बहुत अंडर रिपोर्ट हुआ था, थाईलैंड से भी एक वफ्द आया था, ये मैं बात कर रहा हूँ अक्टूबर का, और वहाँ पर भी एक बहुत एक हाई लेवल पर उनकी कॉन्वर्सेशन हुई थी कि आप प्लीज़ इस तरह की टूर को प्रमोट करें। अच्छा, अब एक तो टूरिज़्म होती है ना कि बंदा आप सिर्फ फ़न के लिए या पार्टी के लिए या साइट्स या हाइकिंग वगैरह वाली, ग्लोबली रिलीजियस टूरिज़्म इज़ ऑन द राइज। अच्छा, पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला क्या था? 2 चीज़ें थी, एक तो आपका वीज़े का सिलसिला, क्योंकि वो इंतहाई ब्यूरोक्रेटिक है, ये डॉक्यूमेंट वो डॉक्यूमेंट, और दूसरा ज़ाहिर है सिक्योरिटी का। लेकिन जैसे ही ये मसले हल होते जा रहे हैं, क्योंकि अब काफ़ी मुल्कों में ऑनलाइन वीज़ाज़ भी आपको अवेलेबल हैं, और सिक्योरिटी सिचुएशन भी जैसे बनती जा रही है, ये एक मेरे ओपिनियन में, और आई थिंक कि इमरान खान साहब ने भी खुद इस पर बात की थी एक ज़माने में, दिस इज़ अ मेजर मनी मेकिंग पोटेंशियल फॉर पाकिस्तान। और ओवरऑल टूरिज्म के साथ भी इसको मिक्स किया जाए तो बहुत पोटेंशियल है आप लोगों। हाँ, बस अब मसला होता है आपकी फैसिलिटीज़ का, मसला होता है आपकी सिक्योरिटी। मेरा ख्याल है ये बहुत अच्छा आइडिया है कि अगर कोरिया या जापान या चाइना, जो इस वक्त जहाँ लोग करोड़ों की तादाद में हैं, उनसे मशवरा करके कि वो क्या चाहते हैं, किस तरह की फैसिलिटीज़, बजाय इसके कि हम बुकरात बनने की कोशिश करें जी ये हमारी सहूलत दे सके, उनसे के साथ बैठ के पता करें कि आपके जो यात्री हैं वो यहाँ क्या चाहते हैं, तब वही उनकी ट्रैफिक आनी शुरू होगी उस तरह से जिस तरह आप चाहते हैं। बिल्कुल। अच्छा, वही हमेशा ना यार, मतलब अगेन आंखें
खुलते से ही हमने सुनते हैं कि सॉफ्ट इमेज पाकिस्तान का प्रमोट करना चाहिए, सॉफ्ट इमेज प्रमोट करना चाहिए, बड़ी कैंपेनें भी हुई हैं, बड़े पैसे भी लगाए आप ना इमेज प्रमोट करें, जो पूरे स्टार है उसको अपना एम्बेसडर बना के। अच्छा, जो करतारपुर वाले जो सिख हमारे भाई वापस गए हैं, उससे ज्यादा आपके एम्बेसडर कौन? 14 करोड़ एम्बेसडर, 14 करोड़ एम्बेसडर हैं, तो यहाँ पर भी कोई तकरीबन 500 मिलियन पोटेंशियल एम्बेसडर आपके बैठे हुए हैं, इनको फैसिलिटेट करें। चले वापस करें, चले जनाब, आज के लिए इतना ही, कल दोबारा हाजिर होते हैं, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको हमारे शो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर मुनासिब समझे तो इस वीडियो को लाइक भी कर लें, तो कोई हर्ज नहीं है, और शेयर भी कर लें और कमेंट भी कर दें जी, वरना वो सब ऐसे ही लिखते रहेंगे। और ये जो दोनों कह रहे हैं ये कर लें जी प्लीज़, नहीं तो हमें भी घर जाना है, मैं आपके कंप्यूटर में नहीं रहना 24 घंटे। सही बात।